वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे एक ऐसे हम कह सकते हैं तनाज़े की, कंट्रोवर्सी की, जिसका पिछले हफ्ते बहुत जिक्र होता रहा पाकिस्तान में। किस्सा शुरू हुआ था सुहेल वड़ाइच साहब, एक बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं, उनके कॉलम से जो उन्होंने लिखा, जिसमें उन्होंने ज़िक्र किया कि किस तरह उनकी एक जगह मुलाकात हुई, गुफ्तगू हुई फील्ड मार्शल चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आसिम मुनीर साहब से, और उस पे उन्होंने कॉलम लिखा। मगर आज कुछ दिन के बाद DGISPR का एक बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि आर्मी चीफ ने किसी सहाफ़ी को कोई इंटरव्यू नहीं दिया। उन्होंने ये भी कहा कि सुहेल वड़ाइच साहब ने जो ज़िक्र किया है वो ब्रसल्स में एक इवेंट था, वहाँ बहुत से और लोग भी मौजूद थे। उसमें कोई वन ऑन वन इंटरव्यू नहीं हुआ। जो इवेंट पे गुफ्तगू हुई थी उसी का हवाला दिया गया है। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि उस इवेंट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जो 9 मई की माफ़ी की बात है उसका वहाँ कोई ज़िक्र नहीं हुआ। उन्होंने तनकीद भी की सुहेल वड़ाइच साहब पे, और ये भी कहा कि उन्होंने बात को तोड़ मोड़ कर पेश करने की कोशिश की गई है। उन्होंने वाज़े किया कि 9 मई के हवाले से कोई किसी किस्म का किसी को रिलीफ नहीं मिल सकता। जो एक अदालती प्रोसेस है वो चलता रहेगा, कानून के मुताबिक ही फैसले होंगे, ना कोई माफ़ी मांग सकता है और ना कोई दे सकता है। ये एक आज इस्लामाबाद में तकरीब हुई जहाँ DGISPR ने ये गैर रस्मी गुफ्तगू की और ये बात हुई। वहाँ सुमेरा खान साहिबा भी मौजूद थी, समा TV में से वाबस्ता हैं वो। शी वॉज ऑल्सो देयर व्हेन दिस कॉन्वर्सेशन टुक। हम उनसे बात करेंगे इस पे। वेलकम टू द शो सुमेरा साहिबा जी। सुमेरा साहिबा, ये बताइएगा कि ये जो गुफ्तगू हो रही थी जिसके अंदर DGISPR ने ये जिक्र किया, तो क्या ये किसी ने कोई सवाल पूछा उनसे? क्या गुफ्तगू हो रही थी जिसमें ये टॉपिक भी सामने आया और फिर उन्होंने ये सारी तफसील बयान की? क्या खुद से वो बात ये कर रहे थे या किसी ने कोई सवाल पूछा तो गुफ्तगू इस तरफ चल पड़ी? बहुत शुक्रिया आरफा, थैंक यू वेरी मच कि आपने एक तो इस मामले पर बातचीत भी की है, और कुछ टीवी चैनल्स पर इससे पहले भी अभी मेरी बातचीत होती रही। आई वाज प्रेजेंट देयर, और ये एक आर्ट एंड डिज़ाइन का इंस्टीट्यूट है इस्लामाबाद F11 सेक्टर के अंदर। तो आजकल जिस तरीके से उनकी यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में डिफरेंट जगहों पर इंटरेक्शन हो रही हैं यूथ के साथ, प्रॉब्ली इट वाज वन ऑफ द लेग्स ऑफ दैट फेज कि वो वहाँ पर उनसे बच्चों से इंटरेक्शन करके निकल रहे थे, एंड वी वर इनवाइटेड देयर टू कवर द इवेंट एज वेल। तो जब वो निकलने लगे तो वी कॉल्ड हिम, एंड हमने बल्कि उनके रास्ते में ही हम मौजूद थे, तो हमने उनसे बात इसके पे करना चाहिए, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से इसके ऊपर बहुत ज्यादा डिस्कशन हो रही है कि इंटरव्यू और नो इंटरव्यू, एंड इफ इंटरव्यू देन देयर इज अ लॉट ऑफ थिंग्स, देयर आर अ लॉट ऑफ थिंग्स टू डिस्कस अमंग डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस भी, जिसे मीडिया भी आ जाता है, पार्लियामेंट भी आ जाता है, और हर जगह पर ये चल रही थी डिस्कशन, बहस चल रही थी इसके ऊपर। तो हमने उसी पर उनसे पूछा, वो हाथ जरा माफ करिएगा सुमेरा साहब, आपकी बात यहाँ काट रही हूँ। क्या किसी एक सहाफी ने, एक कॉलीग ने हमारे ये सवाल पूछा और गुफ्तगू इधर गई, या आप सभी एक वक्त में यही सवाल पूछ रहे थे इस कॉलम से लेकर? जी, मैं असल में मैं थी, मेरे साथ ही मेरे दूसरे कॉलीग थे हसन अयूब, जो ARY से ताल्लुक रखते हैं। तो वो कोइंसिडेंटली हमने दोनों ने एक ही सवाल पूछा, और हमारे दूसरे कॉलीग ने 9 मई के हवाले से सवाल पूछा, और फिर आज वैसे भी अदालती कार्रवाई बहुत अहम चल रही थी, तो ये एक जब क्वेश्चन का रश पड़ गया, क्योंकि वो अक्सर सब सहाफियों की कोशिश होती है कि वो सबसे पहले सवाल पूछ ले, ये इट्स इन आवर जीन। तो वो फिर वन बाय वन ही स्टार्टेड रिस्पॉन्डिंग। तो फिर उन्होंने मुझे इशारा किया, तो मैंने अपना सवाल मुकम्मल किया कि अभी जो रीसेंट अपडेट है वो ये है कि हमारे एक सीनियर कॉलीग हैं सुहेल वड़ाइच, उनके कॉलम की बहुत बाज़गश्त है, तो उस हवाले से बताएं कि ये इतनी सेंसिटिव बातें हुई हैं, नहीं हुई हैं, या अगर हुई है तो उसका कॉन्टेक्स्ट क्या है। तो उस पर उन्होंने कहा कि सबसे पहली बात तो ये है कि जो सुहेल वड़ाइच साहब के कॉलम्स हैं वो कोई इंटरव्यू नहीं हुआ, ना वन ऑन वन हुआ, ना कोई पैनल इंटरव्यू था, ना कुछ और था। इंटरव्यू फील्ड मार्शल के साथ किसी सहाफी का हुआ ही नहीं है, पहली बात। फिर उन्होंने कहा कि उस इंटरव्यू को उन्होंने जाती मफाद और तशहीर के लिए इस्तेमाल किया है, जो कि एक गैर जिम्मेदाराना रवैया है और ऐसा नहीं होना चाहिए था। लेकिन बहरहाल मैं तरदीद इसकी कर सकता हूँ, तर्जुमान है वो पाक फौज के,
انہوں نے کہا کہ فیلڈ مارشل کے ساتھ ایسا کوئی انٹرویو نہیں ہوا. یہ برسلز میں ایک ایونٹ تھا. اس ایونٹ میں سینکڑوں پاکستانی آئے ہوئے تھے اور ان سب پاکستانیوں میں سے کثیر تعداد نے آرمی چیف کے ساتھ تصویر بنائی. انہوں نے بھی تصویر بنائی, مگر اس تصویر کو انہوں نے رنگ ایسا دیا کہ جیسے انہوں نے کوئی انٹرویو. ٹھیک ہے سمیرا صاحبہ, اب میں یہاں آبویسلی کیونکہ آپ لوگ سوال پوچھ رہے تھے تو آئی ایم شیور اور لوگوں نے بھی سوال پوچھے ہوں گے, تو کیا ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ ایکسپلین کیا یا کسی نے کوئی سوال پوچھا کہ اتنا اہم معاملہ کہ ایک صحافی نے کہا کہ انٹرویو ہوا ہے مگر ایسا انٹرویو نہیں ہوا, تو اگر آج آپ لوگ یہ بات نہ پوچھتے تو کیا آئی ایس پی آر سے یہ کلیریفیکیشن نہ آتا؟ بہتر کسی نے ان سے پوچھا کہ یہ پہلے دن وہ کیوں نہیں انہوں نے اس کو کلیریفائی کر دیا کہ یہ کالم غلط ہے. وائی what I'm trying to understand is کہ اگر آج آپ لوگ سوال نہ پوچھتے تو کیا یہ کنفیوژن اور چلتی رہتی؟ بالکل, میرا خیال ہے بڑھتی رہتی, اور شاید اسی لیے جہاں تک میں پچھلے 20-21 سال سے اگر میں ڈیفینس کور کر رہی ہوں تو ماضی میں بھی ایسی کافی مثالیں ہیں کہ جہاں پر انسیڈنٹ اگر کوئی ایسا ہوا ہے تو کچھ دن لے کے, کیونکہ فوج شاید ایک ایسا ادارہ ہے کہ جو اپنا رسپانس دینے میں شاید تھوڑا سا ایک کیلکولیشن ضرور کرتے ہیں, وہ آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتی ہوں, اور کچھ پارٹس میں ایسے بھی انسیڈنٹس ہوئے ہیں پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ جس میں پھر سٹنگ ڈی جی آئی ایس پی آر نے ادارے میں اپنی ڈسکشن کر کے پھر ٹویٹر کے ذریعے بھی اپنا ایک رد عمل دیا ہے پر, اور یہ موقع شاید ان کے لیے اس لیے بھی بہتر تھا کہ صحافی تھے وہاں پر اور سوال بھی ان کی جانب سے کیا گیا, تو ہی ٹرائیڈ ٹو ایکسپلین اٹ. بٹ جو مجھے معاف کریے گا, سوری آپ کی دوبارہ بات کاٹ رہی ہوں کیونکہ یہ آج واقعہ ہوا ہے اس لیے بہت اہم ہے یہ پوچھنا کہ یہ جو ابھی آپ نے جواب دیے یا آپ اپنے تجربے کے بیسس پہ کہہ رہی ہیں, یہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے نہیں ایکسپلین کیا کہ 3-4 دن کے بعد کیوں وہ جواب دے رہے ہیں؟ نہیں, بالکل نہیں, اور میرا خیال ہے کہ شاید ہم میں سے کسی کو سوال پوچھنا چاہیے تھا کہ اس میں تاخیر کیوں ہوئی, لیکن بہرحال جو تاخیر ہوئی بھی میرا ذاتی تجربہ یہ بھی کہتا ہے کہ شاید صرف وہ اسے ایک انسیڈنٹ کی وجہ سے پوری پریس کانفرنس شاید نہ کرتے, اور یہ بھی ہوا کہ شاید انہوں نے اس پر جواب دینا ہی مناسب نہ سمجھا ہو, مگر اب جب یکے بعد دیگرے کالمز آئے ہیں تو شاید انہوں نے پھر یہی بہتر سمجھا. اچھا سمیرا صاحبہ, کیونکہ وقت ذرا کم ہے, یہ بتائیے گا کہ کیا اب جو مجھے بات سمجھ آئی ہے, نمبر 1 ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ کہا کہ انٹرویو نہیں ہوا, نمبر 2 انہوں نے کہا کہ وہاں اس تقریب میں 9 مئی کے حوالے سے کوئی بات نہیں ہوئی. But what about the other content of that column? جو گفتگو ہوئی, جیسے شہباز شریف صاحب کے حوالے سے بھی بات تھی, پھر یہ بھی بات تھی کہ کسی اور عہدے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے, اب اس گفتگو کو ہم کیسے دیکھیں؟ اچھا عرصہ, اس میں میں ایک بات آپ سے ضرور کہنا چاہوں گی. کچھ عرصہ پہلے میری خود ذاتی طور پر ایک ان اے گروپ جو کہ بلوچستان سے ہم ٹریول کر کے آئے تھے, وی پارٹ آف سیکورٹی ورک شاپ, ہماری آرمی چیف کے ساتھ کافی لمبے ٹائم تک سٹنگ رہی. انہوں نے بہت سے سوالوں کا جواب دیا, بہت سارے, جتنے سوالات تھے سب کا جواب دیا. میں نے خود ان سے 4-5 سوال کیے. میرے سوالات زیادہ تر سیکورٹی اسپیکٹرم اور ڈیفینس اور نیشنل سیکورٹی کے تھے. وہ آپ جانتے ہیں میرا چیپٹر الگ ہے, آئی ڈونٹ گو انٹو پولیٹیکل سائڈ آف دی تھنگ. لیکن اگر ایک جگہ چیٹم ہاؤس رول ہے اور اس چیٹم ہاؤس رول کے تحت بات ہم صحافیوں سے ہوتی رہتی ہے, اگر تو وہ رول تھا وہاں پہ اور اس رول کے انڈر بہت ساری باتیں ہوئی ہیں تو وہاں پہ کافی سارے لوگ تھے, میں بھی سب نے سنی ہو اور اس میں بہت سارے لوگوں نے انڈورس بھی کی ہوں گی. لیکن اگر ایک صحافی چیٹم ہاؤس رول کے سے باہر آ کے ساری چیزیں بتا رہا ہے یا ڈسکس کر رہا ہے یا کہیں شائع کر رہا ہے, تو اس پر پھر میرا اسی لیے سوال ڈی جی آئی ایس پی آر سے تھا کہ کیا ادارہ جو ہے جنگ الجیو یا انڈیویجولی اگر یہ سہیل وڑائی صاحب کی غلطی ہے تو کیا ان کے خلاف کوئی انضباطی کارروائی یا کوئی قانونی چارہ جوئی کی جائے گی. تو اس پر ان کا جواب تھا کہ میڈیا کے بڑے اداروں کو خود سمجھدار ہونا چاہیے اور ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا. یعنی کہ یہ بھی اب آپ نے اپنا تجزیہ دیا ہے, یہ سوال آپ کی باتوں سے مجھے یہ لگ رہا ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر سے کسی نے پوچھا نہیں کہ واٹ اباؤٹ دا ریسٹ آف دا کانٹینٹ, آپ اپنا تجزیہ دے رہی ہیں یہاں. جی بالکل, اور یہ میں نے اسی لیے آئی ٹوک ایڈوانٹیج آف دس کوشچن کہ یہاں پر بہت ساری سینسٹیوٹیز آ جاتی ہیں. یو بینگ اے جرنلسٹ, یو بین اٹینڈنگ اے لاٹ آف بریفنگز, وی اٹینڈ بریفنگز ڈے ان ڈے آؤٹ, تو اس میں یہاں پہ ایک بینیفٹ آف ڈاؤٹ فار بوتھ جرنلسٹ اینڈ ادارہ کہ چیٹم ہاؤس رول کے انڈر ایک کانفیڈنس میں بہت ساری ڈسکشنز کی جاتی ہیں ورلڈ اوور, ساری دنیا میں ہوتا ہے.
जी जी, बट देखिए अब आई थिंक वी शुड ऑल्सो बी केयरफुल, माफ करिएगा सुमेरा साहबा, वी शुड ऑल्सो बी केयरफुल, क्योंकि सुहेल वड़ाइच साहब भी हमारे कॉलीग हैं, तो हमें ये अज्यूम नहीं कर लेना चाहिए विदाउट हियरिंग हिम आउट फर्स्ट कि उन्होंने ऐसा क्यों किया। तो मेरे ख्याल में वी शुड ऑल्सो विद होल्ड जजमेंट एट द मोमेंट। मैंने उसी की बात की कि उनको इसके ऊपर एक क्लैरिफिकेशन देनी चाहिए थी कि अगर वो, अब बल्कि तरदीद आए भी काफी देर हो गई, अभी तक मैंने उनकी तरफ से कोई ट्वीट या इसके ऊपर कोई बयान नहीं देखा, जो कि आई थिंक कि जियो या जंग के वेबसाइट से या उनके अपने ट्विटर हैंडल से आना चाहिए था कि या तो वो भी शायद सोच रहे होंगे ना, उनको भी वक्त चाहिए होगा सोचने का। बहुत बहुत शुक्रिया सुमेरा साहिबा, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, यहाँ हम एक छोटी सी ब्रेक, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जो आज लीगल डेवलपमेंट्स बहुत अहम हुई हैं। इमरान खान साहब को सुप्रीम कोर्ट से 1-2 केसेस में बेल मिली है, और इसके साथ साथ जो एक जजेस की दोबारा हमें खतूत और एक दूसरे से जो उनका एक्सचेंज है जो बहुत अरसे से हमने देखा नहीं, उसका भी हवाला स्टोरीज में मिल रहा है। स्टे विद अस।